खबरों की तफसीलात की तरफ बढ़े और सबसे पहले आपको बताएं कि पब्लिक सेक्टर कंपनीज में दौरान तैनाती लाखों रुपए तनख्वाहें लेने वाले ऑफिसर्स के लिए बड़ी खबर यह है कि नैब ने दर्जनों आला ऑफिसर्स के खिलाफ इंक्वायरी बंद कर दी। आला तरीन ब्यूरोक्रेट्स को तमाम रकूम की वापसी शुरू। डीजी नैब की जानिब से चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर जमान को मरासला इरसाल कर दिया गया है। मुजाहिद शेरदिल, नबील जावेद, फैसल फरीद, जवाद कुरैशी, आयशा हमीद, जिशान जावेद ने रकम जमा करवाई थी। चीफ रिपोर्टर इमरान अकबर से मजीद जानते हैं। इमरान, बताइए क्या मामला है ये? देखिए उसामा, पब्लिक सेक्टर कंपनीज में दौरान तैनाती लाखों रुपए तनख्वाहें वसूल करने वाले अफसरान के लिए ये एक बड़ी खबर है, बल्कि ये लॉटरी निकल आई है अफसरान की दोबारा से कि उनको तनख्वाहों की मद में जो पैसे जमा करवाए थे वो वापस देने का फैसला किया गया, जिसमें कौमी एहतसाब ब्यूरो ने दर्जनों आला अफसरान के खिलाफ नैब इंक्वायरी बंद कर दी है। आला तरीन ब्यूरोक्रेट्स को तमाम रकूम की वापसी भी शुरू कर दी गई है। इसी सिलसिले में डीजी नैब की जानिब से चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर जमान को मरासला अरसाल कर दिया गया है। 2018 में सुप्रीम कोर्ट में साबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान साकिब निसार ने आज खुद नोटिस लेते हुए आला ब्यूरोक्रेट्स को तनख्वाही की वापसी का हुक्म दिया था, जिसमें अदालत उज़्मा के अहकाम पर 42 आला ब्यूरोक्रेट्स ने 16 ब्यूरोक्रेट्स ने रकम जमा करवाई थी, जिसमें 26 ब्यूरोक्रेट्स ने आज खुद नोटिस किए इसमें रकम जमा नहीं करवाई, जिसमें डीजी नैब की जानिब से चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर जमान को मरासले में 3,44,92,214 रुपए के चेक वसूल करने की हदायत की गई है, जिसमें मुजाहिद शेरदिल, नबील जावेद, फैसल फरीद, जवाद कुरैशी, आयशा हमीद, जिशान जावेद ने रकम जमा करवाई, जबकि आहा चीमा, अली आमिर, अली सरफराज हुसैन, कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान, वसीम अजमल, खालिद शेरदिल, सैयद शबनम नजफ, खालिद मजीद, नजफ शाह और तसीर अहमद ने रकम जमा नहीं करवाई थी। इसी सिलसिले में जो है डीजी नैब की जानिब से चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर जमान को मुरासला अरसाल हुआ है, जिसमें बाकायदा तौर पर जो है ये एक तो इंक्वायरी बंद कर दी गई है और आला तरीन ब्यूरोक्रेट्स को तमाम रकूम की वापसी भी शुरू कर दी गई है। जी, आपका बहुत शुक्रिया। ख़बरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं और आपको बताएं कि पब्लिक सेक्टर कंपनीज में पंजाब में रवां साल पुलिस मुकाबलों में 10% इजाफा हुआ है, जबकि सीआरडी के क़याम के बाद लाहौर में भी पुलिस मुकाबलों में तेज़ी आ गई है। सिर्फ 14 रोज़ के दौरान 11 मुलजिमान पुलिस मुकाबलों में मारे गए हैं। गुज़िश्ता साल पंजाब में 566 मुलजिमान हलाक हुए थे। रवां साल 100 दिनों में 337 पुलिस मुकाबले हुए, 140 मुलजिमान हलाक हो चुके। पुलिस ज़राए के मुताबिक तमाम मुलजिमान अपने साथियों की फायरिंग से हलाक हुए हैं। तमाम मुलजिमान अपने साथियों की फायरिंग से हलाक हुए हैं। पंजाब में रवां साल पुलिस मुकाबलों में 10% इजाफा हुआ है। CCD के क़याम के बाद लाहौर में पुलिस मुकाबलों में तेज़ी आ गई है। तफसीलात के लिए बात करते हैं मुदस्सिर हुसैन से। बताइए मुदस्सिर। जी बिल्कुल, रवां साल पंजाब पुलिस जो है वो मुकाबलों में बेतहाशा इजाफा हो गया है और CCD जो कि नया डिपार्टमेंट है उसके क़याम के बाद लाहौर में पुलिस मुकाबलों में तेजी जो है वो देखी जा रही है। लाहौर में गुज़िश्ता 14 रोज के दौरान 11 मुलजमान को जो है वो मुबैना पुलिस मुकाबले में हलाक किया गया। तमाम मुलजमान साथियों की गोली से हलाक हुए, एक भी जो है वो पुलिस की गोली से जो है वो पुलिस के मुताबिक हलाक नहीं हुआ। उनके साथ जब वो छुड़ाने के लिए आए तो उन्होंने गोलियां मारकर 14 रोज के दौरान 11 जो है वो मुलजमान को हलाक किया। गुज़िश्ता साल पंजाब पुलिस में 1124 पुलिस मुकाबलों में 566 मुलजमान हलाक हुए थे और रवां साल 100 दिनों में 337 मुकाबलों में 140 मुलजमान जो है वो हलाक हुए। अदालत शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता साल पुलिस मुकाबलों में 743 मुलजमान जख्मी हुए और 806 गिरफ्तार हुए। रवां साल अगर देखा जाए तो रवां साल पुलिस मुकाबलों में 223 मुलजमान जख्मी हुए हैं और 236 अब तक गिरफ्तार हो चुके हैं। पुलिस मुकाबलों में गुज़िश्ता साल 47 एहलकार शहीद हुए थे और 151 जख्मी हुए थे, जबकि रवां साल 100 दिनों में सिर्फ 7 पुलिस एहलकार शहीद हुए हैं और 40 जख्मी हुए हैं। CCD के क़याम के बाद पंजाब पुलिस में जो है वो पंजाब भर में देखा जाए तो पुलिस मुकाबलों में बेतहाशा जो है वो इजाफा हुआ है। रोजाना की बिना पर जो है वो पुलिस मुकाबले हो रहे हैं और इसका 24 घंटे में अगर लाहौर में देखा जाए तो 6 जो है वो मुलजमान को मुबैना पुलिस मुकाबले में हलाक किया गया है और तमाम जो साथियों की गोली से हलाक हैं। और इस हवाले से जो है वो बढ़ते हुए पुलिस मुकाबले जो है वो CCD जो तर्जुमान का ये कहना है कि इसलिए किए जा रहे हैं कि क्राइम की रोकथाम के लिए जो है वो मुबैना पुलिस मुकाबलों का जो है वो CCD जो है वो सहारा दे रही है। इसकी वजह से रोजाना की बुनियाद पर जो है वो लाहौर में रात गए खासतौर पर 2 बजे से लेकर 5 बजे तक जो है वो रात के जो है पुलिस मुकाबले किए जाते हैं और अपने ही साथियों की तरफ से जो है वो मुलजमान को हलाक किया जा रहा है।
اس حوالے سے جو ہے اب تک جو CCD کے ترجمان کا یہ کہنا ہے کہ نہ صرف لاہور میں بلکہ پنجاب بھر میں جو ہے وہ پولیس مقابلے کا جو سلسلہ ہے وہ نئی یونٹ کی طرف سے جاری ہے، اور ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو مقابلے ہیں یہ آئندہ بھی جاری رہیں گے۔ اس میں ذرائع نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ زیادہ تر جو ملزمان ہیں وہ پولیس کی زیر حراست ہیں۔ آپ کا شکریہ مدثر۔ PHA انتظامیہ نے ملازمین اور مالیوں پر معاشی چھری چلا دی۔ 5 ماہ بعد بھی ملازمین کو اسپیشل الاؤنس نہیں دیا گیا۔ 7,000 ملازمین کو بنیادی تنخواہ کا 50% الاؤنس دیا جانا تھا۔ PHA بورڈ آف ڈائریکٹرز نے الاؤنس دینے کی منظوری دی۔ آفیسر اور ملازمین کو 1 دسمبر سے اسپیشل الاؤنس جاری ہونا تھا۔ زین العابدین سے مزید جانتے ہیں۔ زین بتائیے اس بارے۔ انتظامیہ کی طرف سے مبینہ طور پر جو اتھارٹی کے ملازمین ہیں جن میں مالی اور دیگر عملہ شامل ہے ان کے ساتھ ناروا سلوک برتا جا رہا ہے۔ PHA کے بورڈ آف ڈائریکٹرز نے ملازمین کو اسپیشل الاؤنس دینے کا اعلان کیا اور بورڈ آف ڈائریکٹرز کے جاری کردہ میٹنگ منٹس کے مطابق 12ویں ایجنڈے میں 50% بنیادی تنخواہ کا اسپیشل الاؤنس دینے کے احکامات بھی جاری کیے۔ اس طرح 7,000 ملازمین کو یہ بنیادی تنخواہ کا 50% الاؤنس دیا جانا تھا، لیکن اتھارٹی انتظامیہ اپنے ہی بورڈ آف ڈائریکٹرز کے فیصلوں پر عمل درآمد کروانے سے قاصر ہے۔ PHA کے ملازمین الاؤنس لینے کے لیے اتھارٹی کے فیصلے کی راہ تک رہے ہیں، جبکہ اتھارٹی کی طرف سے آفیسرز کو تو جو الاؤنس ہے وہ جاری کر دیا گیا ہے، لیکن جو ملازمین ہیں وہ ابھی تک اس الاؤنس سے محروم ہیں۔ ملازمین کی طرف سے بارہا PHA دفتر میں اس حوالے سے احتجاج بھی کیا گیا، لیکن ابھی تک انتظامیہ کی طرف سے ان ملازمین کو 50% الاؤنس ان کے اکاؤنٹس میں منتقل نہیں کیا گیا۔ اس سلسلے میں PHA کے تمام آفیسرز اور جو ملازمین ہیں ان کو 1 دسمبر سے اسپیشل الاؤنس دینے کا جو بورڈ آف ڈائریکٹرز کا فیصلہ ہے وہ جاری کیا گیا تھا، جس پر ابھی تک عمل درآمد نہیں ہو سکا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ محکمہ ایکسائز موٹر برانچ نے اہداف 2 ماہ پہلے ہی پورے کر لیے۔ موٹر برانچ کو 13 ارب روپے کا ہدف دیا گیا۔ ڈائریکٹر موٹر برانچ شاہد گیلانی کا کہنا ہے کہ ٹوکن ٹیکس نادہندگان کے خلاف مسلسل ناکہ بندی سے ہدف پورا کیا گیا۔ عاطف پرویز سے مزید جانتے ہیں۔ عاطف بتائیے۔ عاطف اگر سن پا رہے ہیں تفصیلات سے آگاہ کیجیے۔ ایکسائز موٹر برانچ لاہور جو محکمہ ایکسائز کی جانب سے ہدف کو 2 ماہ پہلے ہی پورا کر لیا گیا ہے، اور محکمہ ایکسائز موٹر برانچ نے اہداف 2 ماہ پہلے ہی پورے کر لیے ہیں، جبکہ موٹر برانچ کو 13 ارب روپے کا ہدف دیا گیا۔ ڈائریکٹر موٹر برانچ شاہد گیلانی کا کہنا ہے کہ ٹوکن ٹیکس نادہندگان کے خلاف مسلسل ناکہ بندی سے ہدف پورا کیا گیا ہے۔ مسلسل ناکہ بندی سے یہ ہدف پورا کیا گیا ہے۔ موٹر برانچ کی جانب سے اہداف کو 2 ماہ پہلے ہی پورا کر لیا گیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ موٹر برانچ کو 13 ارب روپے کا ہدف دیا گیا تھا اور اس ہدف کو 2 ماہ پہلے ہی پورا کر لیا گیا ہے۔ ٹوکن ٹیکس نادہندگان کے خلاف کارروائیاں کی گئیں اور اس ہدف کو 2 ماہ پہلے ہی پورا کر لیا گیا ہے۔ تاجر برادری اپنی مسلح افواج کے ساتھ چٹان کی طرح کھڑی ہے۔ ہماری مسلح افواج دشمن کو منہ توڑ جواب دینے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہیں۔ صدر لاہور چیمبر میاں بزر شاد کا کہنا تھا کہ بھارت کی جارحانہ کارروائیاں خطے کے امن و استحکام کے لیے سنگین خطرہ ہیں۔ عبدالقادر سے مزید جانتے ہیں، بتائیے عبدالقادر۔ جی بالکل، لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کی قیادت کی جانب سے کہا گیا ہے کہ بھارتی اشتعال انگیزی کے خلاف پاکستانی تاجر برادری اپنی مسلح افواج کے ساتھ چٹان کی طرح کھڑی ہیں۔ صدر لاہور چیمبر میاں بزر شاد، سینئر نائب صدر انجینئر خالد عثمان اور نائب صدر شاہد نذیر چودھری کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ہماری مسلح افواج دشمن کو منہ توڑ جواب دینے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہیں۔ بھارت کی جارحانہ کارروائیوں کی وجہ سے خطے کے امن و استحکام کے لیے سنگین خطرہ پیدا ہو گیا۔ عالمی برادری کو بھارتی مظالم اور اشتعال انگیزی کا فوری نوٹس لینا چاہیے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ پاکستان ایک پرامن ملک ہے، لیکن اپنی خود مختاری کا دفاع کرنا جانتے ہیں، اور پاکستان کی بزنس کمیونٹی مسلح افواج کے ساتھ کھڑی اور تمام تاجر برادری جو ہے وہ متحد ہے اور آپسی تمام اختلافات کو ختم کر کے ملک و قوم کے ساتھ کھڑی اور افواج پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ بھارت کو سمجھ لینا چاہیے کہ پاکستان ایک آٹمی قوت ہے اور کسی بھی مہم جوئی کا بھرپور جو ہے وہ جواب دیا جائے گا۔ لاہور چیمبر حکومت پاکستان اور افواج پاکستان کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کرتی ہے۔ جی آپ کا شکریہ عبدالقادر۔